बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप लोगों को हमेशा खैर आफियत से रखे। तो नाज़रीन, यहाँ पर गुड न्यूज़ का आगाज़ हो चुका है। आखिर एक बार फिर से नए प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया है और जो लोग इस प्रोग्राम में अप्लाई करेंगे उनको ईद उल फितर का एक ख़ास पैकेज यहाँ पर दिया जाएगा। और यही नहीं, अब आपको ईद उल फितर के इस मुबारक मौके पर आपको नए कपड़े मुफ्त फ्राहम किए जाएंगे। और इसके साथ ही अप्लाई का जो कोड आया है इस पर आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए ज़रूरी है कि आपका कौमी शनाख्ती कार्ड बना हो। अगर आपका शनाख्ती कार्ड है तो आप इस प्रोग्राम में हिस्सा भी लेंगे और आपको यहाँ पर फ़ायदा भी होगा। अगर आपका शनाख्ती कार्ड नहीं है तो फिर इस प्रोग्राम में आप लोग शामिल नहीं हो सकते, फिर ये प्रोग्राम आप लोगों के लिए नहीं है। तो मैं आपको मुकम्मल तफसीलात से आगाह करूँगा कि किस तरीके से आपको ईद उल फितर के इस प्रोग्राम में शामिल किया जा रहा है और कैसे आप लोगों को ईद उल फितर के मौके पर नए मुफ्त कपड़े दिए जा रहे हैं और पहली मरतबा आप लोगों को यहाँ पर ये सब कुछ मिलेगा। तो ऐसे ख़ानदान जो इस वक्त इंतज़ार कर रहे थे उनसे गुजारिश है कि फ़ौरी तौर पे आप लोगों ने इस प्रोग्राम पर अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर हमारी ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक लाजमी कीजिएगा। अभी से लाइक कर दें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके और हम आप लोगों को सही और दुरुस्त इंफॉर्मेशन हमेशा की तरह सबसे पहले देते रहें। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने आप लोगों को बताया कि सिर्फ़ कौमी शनाख्ती कार्ड के ज़रिए अप्लाई करें और हुकूमत की तरफ से ईद उल फितर के मौके पर आप ईद गिफ्ट हैम्पर हासिल करें या ईद उल फितर का पैकेज हासिल करें। लेकिन मैं आपको वो चीज़ बताऊंगा जो सही होगी, दुरुस्त होगी, क्योंकि ये हमारे ईमान का हिस्सा है और हम ये चाहते हैं कि आपको हमेशा की तरह अच्छी अपडेट दी जाए जो हकीकत पर मबनी हो, ताकि आप लोगों का यहाँ पर फ़ायदा हो। और यही वजह है कि हमारे साथ सबसे बड़ी कम्युनिटी यानी कि 5 लाख ख़ानदान जुड़े हुए हैं जो डेली बेस पे बीएसपी प्रोग्राम के हवाले से, एहसास प्रोग्राम के हवाले से और दीगर प्रोग्रामों के हवाले से यहाँ से मालूमात लेते हैं। तो यहाँ पर आज की जो मालूमात है इसके हवाले से जो मालूमात है वो आप तक पहुँचाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि आप लोगों ने वो काम करना है जो आप लोगों के लिए ज़रूरी है। बहुत सारे ख़ानदान ये काम करते नहीं हैं और फिर दीगर प्रोग्रामों में शामिल होने की कोशिश करते हैं। और काम ये है कि तमाम प्रोग्रामों की जो जड़ है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है। अगर आपने किसी भी प्रोग्राम में शामिल होना है तो उससे पहले बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन करवाना लाजमी है। अगर आप ईद के पैकेज लेना चाहते हैं, ईद उल फितर के प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं तो इसके लिए भी बीएसपी प्रोग्राम में शामिल होना ज़रूरी है। एक मरतबा सर्वे करवा लें, रजिस्ट्रेशन करवा लें, चाहे आप वहाँ पर नाहिल हो जाएं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप वहाँ पर आहिल हों तभी आपको इमदाद मिलेगी। आप नाहिल भी हो जाए ना तो आपको मुतबादिल सूरत से जो इमदाद है वो दे दी जाती है। और मुतबादिल सोर्स कौन सा आता है वो भी आज आप लोगों के सामने रखेंगे, ताकि जितने भी हमारे दोस्त हैं, जितने भी गरीब ख़ानदान हैं, गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनमें खुशहाली आए और ईद उल फितर के मौके पर वो इधर उधर ना देखें, उनको ईद का जो बड़ा पैकेज है वो यहाँ से मिल जाए। आप जानते हैं कि यहाँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से एक सब्सिडी का ऐलान किया गया था जिसमें कहा गया कि हम मुल्क भर में 12.5 अरब रुपए की एक बड़ी रकम खर्च करने जा रहे हैं, जिसका बुनियादी मकसद ये होगा कि हर वो ख़ानदान जिसकी माहाना आमदन 60,000 से कम है और गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, माशी मसाइल का सामना है, बच्चों की तालीम अच्छी करना चाहते हैं, उनको हम एशियाए खर्दनोश सस्ती फ्राहम करेंगे। इस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से 12.5 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई और कहा गया कि ये जो चीज़ें हैं आप यूटिलिटी स्टोर पे एहसास राशन प्रोग्राम की जो रायत स्कीम है उसके तहत हासिल करेंगे। यानी कि जिस तरह एहसास राशन रायत में आप लोगों को सब्सिडी दी जा रही थी इस तरीके से आप लोग हासिल करेंगे। और इसके अलावा जो मरियम नवाज़ हैं, पंजाब की वज़ीर आला है, यहाँ पर उन्होंने प्रोग्राम शुरू किया है। बिलावल भुट्टो ने सिंध के अंदर शुरू किया है और बलूचिस्तान के अंदर शुरू किया है और अली अमीन गंडापुर उन्होंने केपीके के अंदर शुरू किया है।
تو ہر صوبے کے اندر اس وقت جو پروگرام ہے وہ شروع ہو چکے ہیں اور ان پروگرام سے آپ لوگ مستفید ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ صوبائی پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو وہ بھی شامل ہو، اگر آپ نے مقامی پروگرام میں شامل ہونا ہے تو مقامی پروگرام میں بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ لیکن ان سب سے پہلے میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ آپ بی ایس پی پروگرام میں رجسٹریشن کروائیں۔ بی ایس پی پروگرام میں جب آپ لوگ رجسٹریشن کرواتے ہیں تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ڈیٹا حکومت کے پاس موجود ہوتا ہے۔ بہت سارے ایسے پروگرام ہوتے ہیں جن میں غربت کا سکور 20 رکھا گیا ہے، کچھ ایسے پروگرام ہیں جن میں غربت کا سکور 35 رکھا گیا ہے، کچھ ایسے پروگرام ہیں جن میں غربت کا سکور 40 رکھا گیا ہے۔ تو آپ کا جو غربت کا سکور ہے اس کے مطابق جو بھی پروگرام ہوگا تو آپ کو اس میں شامل کر دیا جائے گا، اور اس کے ذریعے آپ لوگ بی ایس پی پروگرام سے نہیں تو کسی اور پروگرام سے امداد حاصل کر لیں گے۔ لیکن بی ایس پی پروگرام میں جب آپ لوگ شامل ہوتے ہیں تو 3 پروگراموں سے آپ کو امداد ملتی ہے۔ سب سے پہلے تو حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کو 10,500 روپے کی جو رقم ہے وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت بینیفیشری جو خواتین ہیں جو ریگولر یہاں سے پیمنٹ لے رہی ہیں ان کو دی جاتی ہے۔ دوسرا، جب وہ بچوں کے اندراج کرواتے ہیں اسکول میں جا کے، کالج میں، یونیورسٹی میں، یا پھر جو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا دفتر ہے وہاں سے، تو اس کے بعد ان کو وظیفہ بھی ملتا ہے ہر 3 ماہ کے بعد۔ پھر اس کے ساتھ ان کو حکومت کی طرف سے نشو و نما ایک خاص پروگرام ہے جس میں خواتین کو 17,000 روپے کی جو امداد ہے وہ دی جا رہی ہوتی ہے، تو وہ یہاں سے ملتی ہے۔ تو ناظرین، اس طرح سے فائدہ ہوتا ہے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہونے کا۔ تو اب آتے ہیں ہم اپنے ٹاپک کی طرف۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ عید الفطر کے اس موقع پر حکومت کی طرف سے 5,000 روپے کی جو امداد ہے وہ آپ لوگوں کو مبارک ہو۔ اس کے لیے آپ لوگ اگر چیک کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو سکرین پہ چیک کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہاں پر جو پورٹل ہے یہ آپ کو سکرین پہ نظر آئے گا۔ اس پورٹل پہ آپ نے دونوں چیزیں پٹ کر لینی ہے، اور اس کے بعد جب یہاں پر چیک کریں گے تو یہاں پر آپ کو 5,000 روپے لکھا ہوا نظر آئے گا کہ آپ کو حکومت کی طرف سے ایک 5,000 روپے کی جو رقم ہے وہ دی جا رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک رجسٹریشن نہیں کروائی تو یوٹیلٹی سٹور پر بھی آپ لوگ رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ اب ضروری نہیں ہے کہ آپ بی ایس پی کے دفتر جائے وہاں سے رجسٹریشن ہوگی، یوٹیلٹی سٹور پر بھی آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی۔ جن لوگوں کا یہاں پر 5,000 روپے آ چکا ہے وہ جا کر وصول کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی یہاں پر جو گڈ نیوز میں نے آپ کو دی تھی ایک اور یہ بھی تھی کہ حکومت کی طرف سے ایک نئے کوڈ کا اجرا کیا گیا ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ 8123 کے ذریعے ایسے خاندان جن کو 7,000 تک کی امداد یہاں پر دی جائے ان کو یہاں پر مبارک ہو، ان کو حکومت کی طرف سے دوبارہ سے جو ہے امداد دینے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے، اور اس کے لیے حکومت نے 8123 کا جو کوڈ ہے وہ بحال کر دیا ہے۔ اور یہ وہ لوگ اپلائی کریں گے جو کہ اسپیشل پرسن ہے، ان کے لیے حکومت کی جانب سے یہ پروگرام شروع کیا گیا ہے۔ دوسرا، یہاں پہ حکومت نے مفت آٹے کا جو پروگرام تھا اس کو کلوز کر دیا ہے۔ اب روشن گھرانہ جو پروگرام ہے وہ چل رہا ہے۔ اس اسکیم کے تحت آپ لوگوں کو سولر پلیٹیں وغیرہ دی جا رہی ہیں، اور یہاں پر اگر آپ کو حکومت کی طرف سے کوئی ریلیف نہیں ملتا، پیکج نہیں ملتا، تو آپ لوگ یہ والا کام کریں کہ آپ 3 بڑی آرگنائزیشن ہے جو آپ لوگوں کو عید الفطر کے موقع پر بھی سپورٹ کر رہی ہے۔ سب سے پہلے ہے ظفر بھائی کی فاؤنڈیشن جو کہ JDC ہے، جنہوں نے پاکستان کے اندر پہلے بھی اپنا نام منوایا ہے اور اب بھی ان کو جو ہے تمغہ امتیاز بھی دیا گیا ہے۔ ان کی جانب سے راشن جو پروگرام ہے وہ عید الفطر کے موقع پر شروع کیا جا رہا ہے، وہاں سے آپ شامل ہو سکتے ہیں۔ دوسرا، سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے عید الفطر کے موقع پر آپ لوگوں کو گفٹ دیے جا رہے ہیں، عید گفٹ مل رہے ہیں جس میں آپ لوگوں کو مفت نئے کپڑے بھی دیے جا رہے ہیں اور راشن بھی دیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی یہاں پر جنت الفردوس فاؤنڈیشن، اس سے بھی آپ کو 1 ماہ کا جو راشن ہے وہ مل سکتا ہے، وہ بھی عید الفطر کے موقع پر۔ اسی طریقے سے یہاں پر مولانا طارق جمیل کی جو فاؤنڈیشن ہے وہ بھی کام کر رہی ہے، وہ بھی بچوں کے کھلونے اور دیگر جو گفٹس ہے وہ عید الفطر کے موقع پر آپ لوگوں کو دے رہے ہیں۔ لیکن JDC پہ اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو یہاں سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو 2 یا 3 ماہ کا راشن بھی مل سکتا ہے اگر غریب ہے، ضرورت مند ہے اور مستحق ہیں تو۔